अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, हालिया दिनों में पाक अफ़गान कशीदगी में इजाफ़ा देखा गया है। 2020 में जब अफ़गानिस्तान से अमेरिका का इनख़िला हुआ तो उस वक़्त तक पाकिस्तान के और मौजूदा अफ़गान हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात बहुत अच्छे थे और उससे पहले कई दहाइयों तक जो है हालात वो बड़े अच्छे रहे। लेकिन अमेरिकी इनख़िला के बाद तकरीबन जब 6-7 महीने गुज़रे तो उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता पाकिस्तान के और मौजूदा अफ़गान हुकूमत के ताल्लुकात में ख़राबी आना शुरू हो गई। बज़ाहिर तो इस ख़राबी के जो वजह बताई जाती है वो टीटीपी है, लेकिन अगर देखा जाए तो सिर्फ़ ये वजह नहीं है, बल्कि इसके पीछे असल जो हक़ाइक़ हैं और असल जो मसाइल हैं वो कुछ और हैं, जिनकी वजह से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की हुकूमत के दरमियान ताल्लुकात रोज़ बरोज़ ख़राब होते जा रहे हैं और यहाँ तक पहुँच गए हैं कि पाकिस्तान ने अफ़गान मुहाजिरीन को मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान से न सिर्फ निकालने का ऐलान कर दिया है, बल्कि उसके लिए बहुत ही थोड़े दिनों की डेडलाइन भी दी है और बड़ी सख्ती के साथ ऑपरेशन भी शुरू कर दिया है, जो कि यानी जैसे किसी को लात मार कर निकालने वाला रवैया जो होता है, किसी को ज़लील करने वाला जो रवैया होता है, वो सरकारी तौर पर अफ़गान मुहाजिरीन के ख़िलाफ़ इख्तियार कर दिया गया है, जो कि मुनासिब बात नहीं है। इस तरह नहीं करना चाहिए। अच्छा, अब आते हैं इस बात की तरफ कि असल मसाइल क्या हैं, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो कशीदगी है, इसकी वजह सिर्फ टीटीपी नहीं है, बल्कि कुछ और ऐसे मसाइल हैं जो पस पर्दा हैं, जिनका इजहार नहीं किया जा रहा। असल में वो मसाइल हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात ख़राब होते जा रहे हैं। वो मसाइल ये हैं कि अफ़गानिस्तान में चीन की दिलचस्पी तेज़ी के साथ बढ़ रही है। क्योंकि पाकिस्तान के साथ चीन के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे और अब भी अच्छे हैं, ख़राब नहीं हैं। लेकिन पाकिस्तान में पिछले 30-40 साल से एक तसलसल के साथ जो हुकूमती निज़ाम यहाँ पर रहा और जो बदलते रहे हुक्मरान, बार बार हर 3 साल बाद वज़ीर आज़म तब्दील, कभी सदर तब्दील, कभी जमहूरी हुकूमत, कभी फ़ौजी हुकूमत, कभी क्या कभी क्या। इस वजह से चीन, चूँकि वो एक ऐसा मुल्क है, बहुत तरक्की याफ़्ता मुल्क है और वो अ, अपनी तरक्की के लिए किसी किस्म की अपना वक्त जो है वो ज़ाया नहीं करना चाहता। तो चीन ने 2010 के बाद पाकिस्तान में सी पैक बनाने का ऐलान किया और सी पैक बहुत बड़ा मंसूबा था और है, जिसके बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं कि चीन को गवादर के पानियों तक रसाई चाहिए थी और उसके लिए वो सी पैक का बहुत बड़ा मंसूबा उसने शुरू किया और उस पर काम हुआ, काफ़ी हद तक हुआ, लेकिन अभी तक वो मुकम्मल नहीं हो सका। बीच में हुकूमतें बदलीं और फिर गुज़श्ता जो हुकूमत थी पीटीआई की, उसमें इस काम को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया था। इस दौरान ये हुआ कि अफ़गानिस्तान में नई हुकूमत आ गई और हुकूमत भी ऐसी आ गई कि उसके अंदर कुछ खुसूसियात ऐसी हैं, मसलन सबसे बड़ी खुसूसियत उसके अंदर ये है कि वो एंटी अमेरिका है, ठीक है? जबकि पाकिस्तान का मामला ये है कि पाकिस्तान एंटी अमेरिका नहीं है, बल्कि अमेरिका से दब कर और डर कर चलने वाला एक मुल्क है। दूसरी खुसूसियत अफ़गान हुकूमत में ये है कि वहाँ पर करप्शन नहीं है, जबकि उसके बरक्स पाकिस्तान में करप्शन बहुत ज़्यादा है। तीसरी खुसूसियत वहाँ पर यह है कि अफ़गान हुकूमत के अंदर इस तरह का मामला नहीं है कि एक आदमी एक फ़ैसला करेगा, 2 साल बाद कोई दूसरा आएगा तो वो उस फ़ैसले को तब्दील करके कोई और कर देगा, जैसा कि पाकिस्तान में हुआ। एक हुकूमत ने चीन के साथ इतना बड़ा मंसूबा साइन किया और उस पर काम शुरू हुआ, 3-4 साल, 5 साल काम चलता रहा। दूसरी हुकूमत आई पीटीआई की तो उसने उस मंसूबे को ख़त्म कर दिया। तो अफ़गानिस्तान में ये वाला मामला नहीं है, ठीक है? चूँकि सी पैक का मामला चीन की नज़र में डामाडोल है कि पता नहीं ये हो सकता है, नहीं हो सकता। उसकी वजह ये है कि अमेरिका का दबाव ये है कि सी पैक नहीं होना चाहिए और चीन को पता है कि पाकिस्तान अमेरिका के आगे दब जाता है। लिहाजा चीन ने एक दूसरा मंसूबा शुरू किया है जो बैकअप है इस सी पैक का। यानी अगर सी पैक कामयाब ना हुआ तो बैकअप के तौर पर चीन अफ़गानिस्तान में एक और मंसूबा इसी तरह का शुरू कर रहा है, जो जिसकी वजह से सी पैक की अहमियत ज़ीरो हो जाएगी। यानी सी पैक सिर्फ जिस तरह पाकिस्तान की जीटी रोड होती है या पाकिस्तान के अंदर मोटरवे हैं, इससे ज़्यादा सी पैक की कोई हैसियत नहीं रहेगी, आलमी हैसियत इसकी कोई नहीं रहेगी। बस ये पाकिस्तान का जीटी रोड या मोटरवे होगा, उसके अलावा इसकी कोई हैसियत नहीं होगी। तो चूँकि चीन
نے افغان حکومت کے ساتھ اس نئے منصوبے کو جس کو واہ خان روڈ کہتے ہیں. واہ خان روڈ کیا ہے؟ واہ خان روڈ اصل میں یہ افغانستان کی جو آپ نے اگر میپ دیکھا ہو تو میپ میں ان کے ایک کونے میں ایک لمبی سی پٹی نظر آتی ہے، چھوٹی سی، ان کا جو نقشہ ہے تو وہ لمبی پٹی اصل میں یہ ہے. جس وقت ہندوستان میں یہاں پر برطانیہ کی حکومت ہوتی تھی اور ادھر روس ہوتا تھا تو برطانیہ کی اور روس کی آپس میں نہیں لگتی تھی. تو برطانیہ اور روس نے افغانستان، بیچ میں افغانستان تھا، یعنی افغانستان نے برطانیہ اور روس کو آپس میں آمنے سامنے ہونے سے روکا ہوا تھا. یہ افغانستان ہی تھا جس کی وجہ سے ٹکراؤ جو ہے وہ روس کا اور برطانیہ کا براہ راست نہیں ہو سکتا تھا. اور اسی ٹکراؤ سے بچنے کے لیے برطانیہ بھی یہ نہیں چاہتا تھا کہ میرا ٹکراؤ روس کے ساتھ ہو، اور روس بھی نہیں چاہتا تھا کہ میرا ٹکراؤ برطانیہ کے ساتھ ہو، کیونکہ دونوں بڑی طاقتیں تھیں اور یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہمارا آمنا سامنا اور ہم جنگ کریں آپس میں. دونوں کی خواہش یہ تھی. تو اس لیے افغانستان پر ایک لائن لگا دی گئی جسے ڈیورڈ لائن کہا جاتا ہے، یعنی 27 کلومیٹر لمبی ایک لائن لگا دی گئی، بارڈر ایک بنا دیا گیا. جس وقت برطانیہ چلا گیا، ہندوستان، انڈیا بھی آزاد ہو گیا، پاکستان بھی آزاد ہو گیا، تو یہی ڈیورڈ لائن پاکستان اور افغانستان کی بارڈر بن گئی. اچھا، اس وقت ایک اور جو کام ہوا جو میں اصل میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ ہوا، یہ جب ڈیورڈ لائن لگائی گئی تو یہ ڈیورڈ لائن لگانے کے بعد افغانستان کے بالکل شمال میں ایک جگہ ایسی تھی کہ وہاں سے برطانیہ یعنی ہندوستان کی اور روس کی سرحد آپس میں ملتی تھی. یعنی اس طرف روس تھا اور اس طرف ہندوستان اور روس کی سرحد آپس میں ملتی تھی. تو چونکہ دونوں قوتیں یہ چاہتی تھیں، روس اور برطانیہ، کہ ہمارا آمنا سامنا نہ ہو، لہذا دونوں نے متفقہ طور پر ہندوستان اور روس کے درمیان میں ایک چھوٹی سی لمبی پٹی کھینچ دی اور اس کو کہا کہ یہ افغانستان کا علاقہ ہے. تو اس کو افغانستان ڈکلیئر کر دیا گیا. بیچ میں ایک لمبی سی پٹی کھینچ دی گئی جو چوڑائی جس کی کم ہے، لمبائی زیادہ ہے. اور یہ پٹی کھینچنے کا مقصد یہی تھا تاکہ ادھر برطانیہ کی فوج ہے، ادھر روس کی فوج ہے، دونوں فوجیں آمنے سامنے نہ ہوں، بیچ میں ایک خطہ تھوڑا سا افغانستان کا آ جائے تاکہ دونوں ایک دوسرے سے تھوڑے سے دور رہیں. تو یہ جو لمبی پٹی اس وقت کھینچی گئی تھی، یہ پٹی جا کر چین کے بارڈر کے ساتھ لگتی ہے. اب اس پٹی کی اہمیت بہت زیادہ ہے، وہ اس طرح کہ اب افغانستان کی بارڈر چین کے ساتھ لگ رہی ہے. اس پٹی میں سے گزریں تو آگے جا کر افغانستان کی چین کے ساتھ 92 کلومیٹر کافی طویل جگہ ہے، 92 کلومیٹر بارڈر چین کی افغانستان کے ساتھ لگتی ہے. تو چین کو چونکہ اس بات کا خدشہ ہے کہ سی پیک تو پاکستان نے خراب کر دیا ہے، کبھی کیا ہوتا ہے کبھی کیا ہوتا ہے، ابھی تک بن نہیں سکا، اتنے سال ہو گئے ہیں. تو انہوں نے بیک اپ کے طور پر یہ منصوبہ بنایا چین نے کہ ہم اسی طرح کا سی پیک کی طرح کا ایک روڈ چین سے افغانستان میں لاتے ہیں اور افغانستان کے ساتھ ایران کی بارڈر لگتی ہے، وہاں سے ایران سے ہو کر وہ سیدھا ایران کی جو چار باغ بندرگاہ ہے اس کے ساتھ لگاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت پاکستان نے گوادر بنانے کا اعلان کیا اور سی پیک کا اعلان ہوا اور بہت سارے ممالک اس میں شامل ہوئے، کچھ نہیں شامل ہوئے، تو اس کے مقابلے میں ایران نے چاہ بہار کی بندرگاہ بنانے کا اعلان کیا تھا انڈیا کے ساتھ مل کر. اس کا کام بھی جاری ہے، ادھر ہمارے گوادر کا کام بھی جاری ہے، وہ بھی بہت بڑی بندرگاہ ہے گوادر کی طرح، وہ بھی اس کی بھی بڑی اہمیت ہے، بڑی خاص جگہ پر ہے. تو چین نے اپنا ایک متبادل یہ سوچا ہے کہ ہم سی پیک کی طرز پر چین سے افغانستان اور افغانستان سے ایران اور ایران سے چاہ بہا کی جو ان کی بندرگاہ ہے وہاں تک روڈ بناتے ہیں. اگر سی پیک نہ بنا تو ہم ادھر سے چلیں گے. تو یہ وہ ایک چیز ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے مسائل ہیں جو پس پردہ ہیں جن کی وجہ سے پاکستان اور افغانستان کے حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں. پاکستان کی خواہش یہ ہے کہ طالبان یعنی افغان حکومت چین کے ساتھ اس روڈ کو بنانے کا معاہدہ نہ کرے. جس طرح پاکستان میں اس کو سی پیک کہتے ہیں تو وہاں پر اس کو واہان روڈ کہا جاتا ہے. تو پاکستان یہ چاہتا ہے کہ واہان روڈ بنانے کے لیے چین کے ساتھ طالبان کا معاہدہ نہ ہو، اور طالبان کیوں نہ کریں، ان کا اپنا ملک ہے، اپنی حکومت ہے، اور چین کو کوئی کس طرح روک سکتا ہے. تو اس طرح کے ایک یہ مسئلہ ہے، اور کچھ اس قسم کے کچھ معاشی اور بیک گراؤنڈ میں کچھ اس قسم کے مسائل ہیں جن کی وجہ سے پاکستان اور افغانستان کے حالات آپس میں کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں. ٹی ٹی پی والا معاملہ اتنا اہم نہیں ہے، یہ صرف عوام کو دکھانے کے لیے، وہ کہتے ہیں نا ہاتھی کے دکھانے کے دانت اور کھانے کے اور، یہ ٹی ٹی پی والا معاملہ اس طرح کا ہے. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. اجازت دیجیے.